way through. Not really. It's Umar Goal has picked up a wicket. Paul Collingwood. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। और आपने देखा कि किस तरह पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बाउलर्स ने इंग्लिश बैट्समैनों के छक्के छुड़ा दिए, लेकिन हमें यह भी याद है कि ये वही पाकिस्तानी क्रिकेट टीम थी जो सिर्फ चंद दिन पहले इंग्लैंड की क्रिकेट टीम के हाथों बहुत शर्मनाक तरीके से शिकस्त पे शिकस्त खा रही थी, और अब यही क्रिकेट टीम है जो इंग्लैंड की क्रिकेट टीम को शिकस्त पे शिकस्त देती जा रही है। आज का ये जो प्रोग्राम है इसमें हम बात करेंगे कि क्या वजह है कि पाकिस्तान की जो ये क्रिकेट टीम है जो कि पिछले 2 मैचों में इंग्लैंड की क्रिकेट टीम को शिकस्त दे चुकी है, इस पर मैच फिक्सिंग और स्पॉट फिक्सिंग के इल्जामात लगाए गए। पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड के सरबराह एजाज भट्ट साहब कह रहे हैं कि क्रिकेट जो है पाकिस्तान की उसके खिलाफ साजिश हो रही है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान शाहिद अफरीदी भी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की टीम को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। ये कोशिशें कौन कर रहा है? और इस सिलसिले में कुछ पाकिस्तानी मुबसरीन जो हैं वो एक बैनुल-अक़वामी साजिश की तरफ भी इशारा कर रहे हैं। क्या हम रवायती तौर पर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज के जरिए अपनी कमजोरियों को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, या वाकई पाकिस्तान की क्रिकेट के खिलाफ कोई साजिश हो रही है? इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब एजाज जाखरानी साहब जो कि वफाकी वजीर बराए खेल हैं, उनके साथ हैं जनाब सरफराज नवाज साहब पाकिस्तान के साबिक क्रिकेट कैप्टन हैं, उनके साथ हैं जनाब शकील शेख साहब जो इस्लामाबाद क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, और लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ सहाफ़ी तज्ज़िया नगार और कॉलम नवीस जनाब नज़ीर नाजी साहब। नाजी साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज आपसे करना चाहता हूं। आपने थोड़े दिन पहले एक कॉलम लिखा क्रिकेट का ड्रामा, और इस कॉलम में आपने एक इशारा यह दिया है कि कुछ ताकतें पाकिस्तान को दबाव में रखना चाहती हैं और पाकिस्तान को दबाव में रखने के लिए उन्होंने पाकिस्तान की क्रिकेट को टारगेट किया है। कुछ वजाहत करेंगे आप इस बात की? मैंने ये नहीं, बल्कि मेरा मफहूम ये था कि पाकिस्तान को मजबूरी तौर पे टारगेट किया जा रहा है और करप्शन को उसका उन्वान रखा गया है। जी, आप देखिए कि ये जो हमारे यहाँ अभी तबाही आई सैलाब से, जब उसके लिए इंटरनेशनल इमदाद की बात चली तो बहुत से हलकों की तरफ से शोर मचा दिया गया कि पाकिस्तान तो बहुत करप्ट है जी, पाकिस्तान में बड़ी करप्शन है, ये सब खा जाते हैं, ये वो कर देते हैं, ये वो कर देते हैं। और इसका असर यहाँ तक पड़ा कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म को भी कहना पड़ा कि जो बैरूनी इमदाद है सॉरी, इस प्रोपेगेंडे का उस पर भी असर पड़ रहा है। अच्छा, अब आप एक देखिए कि करप्शन के हवाले से पाकिस्तान बदनाम, टेररिज्म के हवाले से पाकिस्तान बदनाम, उसके बाद ये क्रिकेट में आ गए तो क्रिकेट में भी जुए के हवाले से पाकिस्तान बदनाम। आपको मालूम है कि दुनिया की कोई टीम ऐसी नहीं है जिसके ये जुए के स्कैंडल नहीं बने क्रिकेट के हवाले से। क्रिकेट में असल में कमर्शलिज्म आई है। ये सरफराज नवाज उस जमाने में बहुत ही एक्टिव प्लेयर थे, हमारे हीरो थे, अब भी हैं खैर। तो कैरी पैकर सर्कस एक आया था जिसमें उन्होंने कमर्शियल खिलाड़ियों को कमर्शलिज्म की तरफ लगाया, और वो जो नेशनल टीम के प्लेयर होते थे, मुल्कों के नुमाइंदे होते थे, वो अपने नुमाइंदे और पैसा कमाने वाले लोग बनकर रह गए। उस वक्त जो भी क्रिकेट बोर्ड थे मुल्कों के, उन्होंने मना किया था कि आप इस सर्कस में ना जाएं। जी, पाकिस्तान ने भी मना किया, मगर पाकिस्तान के 5 खिलाड़ी बागी होकर वहां चले गए। उन्होंने कौमी जो था रिश्ता उस पर पैसे को तरजीह दी। उसके बरक्स ये भी याद रखना चाहिए कि इंडिया से एक प्लेयर उस सर्कस में नहीं गया था। तो उस वक्त से जो ये सिलसिला शुरू हुआ है कि पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने और दुनिया के और भी बहुत से मुल्कों के खिलाड़ियों ने अपने मुल्क की जो वफादारी थी उस पर उन्होंने पैसे को तरजीह दी, और तब से पैसा इस बुरी तरह से एंटर हुआ है इस खेल में कि अभी तक इससे जान नहीं छूटी। जी, और अब तो मैं यही अर्ज करूंगा कि जो खेलना चाहे जुआ वो अपनी जीत पर लगाए, फिर ठीक है, हर मुल्क अपना अपना जोर लगाएगा, सही क्रिकेट देखने को मिल जाएगी। लेकिन ये जो हार पे पैसा लगाते हैं और अपनी हार पे कमाते हैं, ये जुर्म के मुर्तकिब होते हैं। ये नाकाबिले अभी पिछले दिनों इंग्लिश मीडिया ने पाकिस्तानी क्रिकेट टीम पे मैच फिक्सिंग के, स्पॉट फिक्सिंग के इल्जामात लगाए, इनमें कोई सच्चाई नजर आती है आपको? जी देखिए, इनमें कुछ ना कुछ तो होता है, हर जहां भी धुआं उठता है आग तो होती है। लेकिन जिस तरीके से इस बार इंग्लिश मीडिया ने अटैक किया है पाकिस्तान पर, इसमें तो साफ प्लानिंग नजर आती है जी।
آپ یہ دیکھیے جی، کل اعجاز بٹ نے کہیں کہہ دیا کہ سنا ہے کہ یہ انگلش ٹیم ہاری ہے، اس میں بھی کچھ پلیئرز نے پیسے کمائے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ ان کے دماغ ہل گئے تھے، اور وہ جو ان کا کیپٹن ہے اس نے کہا کہ ہم پر تو بڑا ذہنی پریشر آیا ہے، ہم کھیل بھی ٹھیک طرح سے نہیں سکے۔ تو ان کو پتا ہے کہ جب ایسا پریشر ڈال کر پلیئرز کا کیا حال ہوتا ہے اور ملک کا کیا حال ہوتا ہے جس کے پلیئر ہوں۔ آپ کو میں ان لڑکوں کو داد دوں گا جو ایسے ہاسٹائل ایٹماسفیئر میں کھیل رہے ہیں، میڈیا ان کے خلاف بکواس کر رہا ہے، اور سارے جو حتیٰ کہ جو اس میں اندر پویلین میں ان پر ان کے آوازیں کسے گئے، ایک نے اس پہ ہمارے بولر پہ کسا۔ تو اس ماحول میں انہوں نے پرفارم کیا، اس ماحول میں انہوں نے 2 میچ جیت کر دکھائے، اور اب وہ میچ جیتے ہیں تو اس پر بھی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جوا کیا۔ ہارے تب جوا، جیتے تب جوا۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ اپنی جیت پر کوئی جوا کھیلتا ہے تو خیر حرج کوئی نہیں، میں تو کہتا ہوں یہ کھیل لینا چاہیے، لیکن کوئی اپنی جیت کو جوئے کی خاطر گرانٹ کیسے کر سکتا ہے؟ پھر تو دونوں ٹیموں کو بھی کہ ہونا چاہیے نا۔ جی جی، اگر یہ جوا ہے، جیتنے والا جوا ہے، تو پھر ہارنے والا اس میں شریک ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ اعجاز جاکرانی صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی ہم نے ایک اپنے پروگرام میں آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ڈسکس کیا تھا، اور اس وقت ہم نے کچھ آپ کو ایویڈنس بھی پیش کی تھی، اور اس وقت سرفراز نواز صاحب بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں موجود تھے، اور ہم نے آپ کو ایک کلپ بھی دکھایا تھا۔ تو وہ کلپ آج ہم دوبارہ دکھائیں گے آپ کو۔ اس وقت سرفراز نواز صاحب الزام لگا رہے تھے، اور اس وقت آپ نے بھی کچھ تحفظات کا اظہار کیا تھا، لیکن پھر اس میں ہوا کچھ نہیں۔ دیکھتے ہیں جی، کچھ عرصہ پہلے بھی ہم نے اس پروگرام میں یہ جو میچ فکسنگ کے الزامات ہیں ان پہ گفتگو کی تھی، ہم نے اعجاز جاکرانی صاحب کو کلپ دکھایا تھا، وہ کلپ آج دوبارہ دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں سے کتنی دور ہے، اور یہ گیند ہاتھ میں ہے اور نہیں لگا رہی، اور پیچھے چلیں گے۔ اب آپ بتائیں اس کا کیا کریں گے؟ یہ بات تو آپ کی صحیح نظر آ رہی ہے۔ یہ آپ دیکھیں، یہ گیند پکڑا ہوا ہے، منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پانی ہولڈ کریں، وہ دیکھیں کتنی دور ہے۔ جی منسٹر صاحب، یہ آپ کو لگ نہیں رہا کہ واقعی جان بوجھ کے رن آؤٹ نہیں کیا؟ دیکھیے جی، اس کلپ سے تو لگ رہا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے، مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ جان بوجھ کے کیا۔ جی یہ تھا جنوری 2010، تو اعجاز جاکرانی صاحب صاف نظر آ رہا تھا کہ وکٹ کیپر نے گیند پکڑی اور اس نے رن آؤٹ نہیں کیا، اور اس نے اس کے بعد پھر کئی رن آؤٹ نہیں کیے، اور اس وقت آپ کو بھی کچھ نظر آیا، لیکن حکومت جو ہے وہ سوئی رہی۔ کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں، اس مسئلے کو پی سی بی کے سامنے میں نے اٹھایا تھا، میں اس کے بعد خود گیا بھی تھا لاہور، اور وہاں میٹنگ ہوئی تھی میری بورڈ کے ساتھ۔ میں نے کہا کہ اسی کلپ کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں، اس پہ انکوائری کریں گے، انویسٹیگیشن کریں گے، اگر اس میں کوئی انوالومنٹ ہوگی تو ہم ڈیفینیٹلی اس پہ ایکشن لیں گے۔ لیکن بعد میں پھر انہوں نے یہ کہا کہ ٹیم میں آپس میں گروپ بندی تھی، جھگڑا تھا، جس کی وجہ سے پرفارمنس صحیح نہیں کی تھی، لیکن اس طرح کا کوئی عمل شامل نہیں ہے، جوا کا یا میچ فکسنگ کا، اس میں کوئی ایسا عمل شامل نہیں ہے۔ اور پھر ان کھلاڑیوں پہ آپ نے دیکھا فائن بھی ہوئے، اور کسی کو پابندی بھی لگائی گئی، کسی کو فائن بھی کیا گیا۔ وہ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے آسٹریلیا میں جو پرفارمنس دی تھی اور صحیح پرفارمنس پیش نہیں کی تھی۔ جی سرفراز نواز صاحب، آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا، تو ہم نے یہ اس وقت کلپ دکھا دیا تھا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ ٹھیک ہے، ہم نے بھی یہ جو الزامات تھے ان پر ہم نے بھی بہت بحث کی، انگلش میڈیا نے بھی الزامات لگائے، پاکستانی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ انگلینڈ میں بہت بری کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی تھی، لیکن یہ جو ون ڈے میچوں کی سیریز ہے، اس میں اچانک اب پاکستانی کرکٹ ٹیم انگلینڈ کی مضبوط ٹیم کو پے درپیش کس دے رہی ہے، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جو حقیقت ہے اس کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ انگلش میڈیا ہاسٹائل ہو گیا ہے، فلاں چیز ہے۔ اب آپ دیکھیں، جب ایک آدمی مظہر مجید کہہ رہا ہے کہ سڈنی کی، ابھی یہ بات پہلے کر لیتے ہیں، اسی میچ کی جہاں 206 رنز کی لیڈ تھی پاکستان کی، وہاں اس نے کہا جی کہ میں نے 8,30,000 پاؤنڈ اس میچ پہ کمائے ہیں، اور میں نے 7 لاکھ پاؤنڈ ٹیم میں بھی بانٹے ہیں۔ یہ ایک واضح چیز آئی ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا سری لنکا میں جو میچ تھا، اور اس وقت بھی بات ہوئی کہ پاکستان کی 3 اننگز جہاں 70 رنز پہ چاہیے تھے جیتنے کے لیے، 20 رنز پہ 8 کھلاڑی آؤٹ ہو رہے ہیں، 7 کھلاڑی 15 پہ آؤٹ ہو رہے ہیں، اس طرح کی پرفارمنس ہو رہی ہے۔ پھر مینیجر یاور سعید کا بیان کہ جی جواری آ گئے ہوٹل کے اندر، اور انہوں نے پلیئروں سے ملاقات کی، میں نے
کمرے بدل دیے، فلور بدل دیے. یونس خان کا بیان